आज अच्छे जुमे के लिए हम खुदावन के कलाम में से निकालेंगे यशाया उसका 52 बाब उसकी 13वीं आयत से लेकर उसकी 53वें चैप्टर की 12वीं आयत तक, जहाँ लिखा है, देखो मेरा खादिम इकबालमंद होगा और वो आला ओ बतर और निहायत बुलंद होगा। जिस तरह बहुतेरे तुझको देखकर दंग हो गए, उसका चेहरा हर एक बशर से जायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज्यादा बिगड़ गया था। उसी तरह वो बहुत सी कौमों को पाक करेगा और बादशाह उसके सामने खामोश रहेंगे, क्योंकि जो कुछ उनसे कहा ना गया था वो देखेंगे और जो कुछ उन्होंने सुना ना था वो समझेंगे। हमारे पैगाम पर कौन ईमान लाया और खुदावन का बाजू किस पर जाहिर हुआ। पर वो उसके आगे कोपल की तरह और खुश जमीन की जड़ की मानंद फूट निकला है। ना उसकी कोई शक्ल और सूरत है, ना खूबसूरती, और हम उस पर निगाह करें तो कुछ हुस्न ओ अमाल नहीं कि हम उसके मुश्ताक हों। वो आदमियों में हकीर ओ मुर्दर्द, मर्द गमनाक और रंज का आशना था। लोग उससे गोया रुपेश थे, उसकी तहकीर की गई और हमने उसकी कुछ कद्र ना जानी। तो भी उसने हमारी मशक्तों को उठा लिया और हमारे गमों को बर्दाश्त किया, पर हमने उसे खुदा का मारा कूटा और सताया हुआ समझा। हालांकि हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया और बदकारी के बायस कुचला गया। हमारी ही सलामती के लिए उस पर सियासत हुई, ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं। हम सब भेड़ों की मानंद भटक गए थे, हम में से हर एक अपनी राह को फिरा, पर खुदावन ने हम सब की बदकारी उस पर ला दी। वो सताया गया तो भी उसने बर्दाश्त की और मुंह न खोला। जिस तरह बर्रा जिसे जबा करने को ले जाते हैं और जिस तरह भेड़ अपने बाल कतरने वाले के सामने बे बेजबान है, उसी तरह वो खामोश रहा। वो जुल्म करके और फतवा लगाकर उसे ले गए, पर उसके जमाने के लोगों में से किसने ख्याल किया कि वे जिंदों की जमीन से काट डाला गया। मेरे लोगों की खताओं के सबब से उस पर मार पड़ी। उसकी कब्र भी शरीरों के दरमियान ठहराई गई और वो अपनी मौत से दौलतमंद के साथ हुआ, हालांकि उसने किसी तरह का जुल्म ना किया और उसके मुंह में हरगिज छल ना था। लेकिन खुदावन को पसंद आया कि उसे कुचले, उसने उसे गमगीन किया। जब उसकी जान गुनाह की इस कुर्बानी के लिए गुजरानी गई तो वो अपनी नस्ल को देखकर उसकी उम्र दराज होगी और खुदावन की मर्जी उसके हाथ के वसीले से पूरी होगी। अपनी जान ही का दुख उठाकर वो उसे देखेगा और सैर होगा। अपनी इरफान से मेरा सादिक खादम बहुतों को रास्तबाज ठहराएगा, क्योंकि वो उनकी बदकारी खुद उठा लेगा। यह खुदावन का कलाम है, इसके पढ़े और सुने जाने में बहुत बरकत हो। आमीन। खुदावन के जिंदा जलाली और कुद्दूस नाम में आप सभी को मेरा सलाम। भाई साहब, थैंक यू वेरी मच इस इंट्रोडक्शन के लिए। हम किसी लायक नहीं है, खुदावन ही लायक है, हम कुछ भी नहीं है। खुदावन का कलाम जो आज मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ वो मिलता है लूका की किताब, उसका बड़ा ही फेमस आयत है लूका उसका 23वां बाब उसकी 33वीं आयत से, जहाँ कलाम में लिखा है, तब वो उस जगह पर पहुंचे जिसे खोपड़ी कहते हैं और वहीं उसे मसलूब किया और बदकारों को भी, एक को दाहिनी और दूसरे को बाईं तरफ। 34वीं आयत में लिखा है, यीशु ने कहा, आए बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुर्रा डाला। ये खुदावन का कलाम है, इसके पढ़े और सुने जाने पर बहुत बरकत हो। आमीन। तो एक बार फिर हम आज खुदावन यीशु मसीह को सलीब पर चढ़ाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। बड़ी अजीब सी बात है, isn't it? पिछले 2000 सालों से हम ये दिन मनाते आ रहे हैं। पिछले 2000 सालों से खुदावन यीशु मसीह की इस ईद को, जो हम गुड फ्राइडे या ईस्टर या जो कुछ भी कहकर हम मनाते हैं, हम मना रहे हैं, राइट। 2000 साल पहले वो खुदावन यीशु मसीह, खुदा का इकलौता बेटा, हमारे लिए इस जमीन पर आया और गुड फ्राइडे के दिन मसलूब हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। आज हमें ये कलाम सुनने की
کیا ضرورت ہے؟ کیا کبھی ہم نے یہ بات سوچی؟ کیا ضرورت ہے کہ وہ 7 پریچر یہاں پر آ کر اس کلام کو جو پچھلے 2000 سالوں سے ریپیٹ ہو رہا ہے، یا ایک بار میں سچ تھا، یا ایک بار میں تمام پادریوں کے دوارا، تمام فادرز کے دوارا، یا تمام دوسرے سبب سے ہمیں ملتا رہا ہے، آج کیا ضروری ہے کہ ایک بار پھر وہ کلام ہماری زندگی میں دوبارہ پیش کیا جائے؟ کیا ضروری ہے کہ ہم اس گڈ فرائیڈے کو دوبارہ منائیں؟ کیا ضرورت ہے کہ ہم کلام کو دوبارہ انٹرپریٹ کریں انسٹیڈ آف جسٹ گو ان دا بائبل اینڈ ریڈ اٹ بائی ourselves؟ کیوں؟ کیونکہ آج بھی ہم اس خدا کو بار بار صلیب پر لٹکانے کے لیے تیار ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ آج بھی ہم اس جگہ پر نہیں پہنچے جہاں پر خدا ہمارے کو لے کر آنا چاہتا تھا۔ آج بھی ہم اس مقام پہ نہیں ہیں جس کی وجہ سے خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے مصلوب ہونے کے لیے دے دیا اور صلیبی موت دے دی، کیونکہ آج ہم پھر اسے اس صلیب پر ٹانگنے کے لیے تیار ہیں۔ جب آپ یسوع مسیح کی کروس کو دیکھتے ہیں، جب اس صلیب کو دیکھتے ہیں، تو آپ کو کیا یاد آتا ہے؟ میں بتاتا ہوں مجھے کیا یاد آتا ہے۔ وہ صلیب سے پہلے کا دن جب اس کو بٹرے کیا گیا اس کے اپنے کے وسیلے، جس کے ہاتھ میں، جس کے منہ میں اس نے روٹی ڈالی، وہی اسے پکڑوانے کے لیے 30 سکوں میں چلا گیا۔ اس کے بعد وہ سولجرز انہیں اٹھا کر لے گئے، اٹھا کر کیا لے گئے؟ کلام میں لکھا ہے وہ ان کے ساتھ جیسے میمنا اپنے کاٹنے والے کے ساتھ چل پڑتا ہے، ویسے ہی وہ ان لوگوں کے ساتھ چل پڑا۔ وہ اسے گھسیٹ کر لے کر نہیں گئے، وہ اپنی مرضی کے وسیلے ذبح ہونے کے لیے چل پڑا۔ اس کے منہ پر تھوکا گیا، اسے لان تان دی گئی، اس کے ہاتھ میں وہ سرکنڈا پکڑایا گیا، اسے بیگنی وسط پہنائے گئے، اس کے منہ پر تھپڑ مارے گئے، اور بول کر پیشن گوئی کس نے تجھے تھپڑ مارا؟ اسے کوڑے مارے گئے، اور اس کے بعد وہ صلیب جو بھاری تھی، دنیا کو دکھاتے ہوئے اس کا جلوس نکالا گیا، اور اس جگہ پر ججمنٹ کے ساتھ، ججمنٹ سے سیدھا کروسیفکشن کی جگہ پر لے جایا گیا، اور اس کے ہاتھوں میں، اس کے پیروں میں کیل ٹھوک دی گئی، اور 3 گھنٹے وہ بروٹل ڈیتھ وہ میرے اور آپ کے لیے سہتا رہا۔ اشعیا 53 میں ہم نے آپ نے ابھی پڑھا، وہ میرے اور آپ کے لیے اس صلیبی موت کو سہتا رہا، مگر اس نے چوں تک نہ کری۔ 3 گھنٹے بعد جب وہ کنفرم کرنا چاہتے تھے کہ کسی کو سبت کے دن پہ نہ لٹکایا جائے، تو وہ آ گئے اس کی ٹانگیں توڑنے کے لیے۔ ادھر کی ٹانگیں توڑی، ادھر کی ٹانگیں توڑی، اور انہوں نے یسوع مسیح کے صلیب پر کسلی میں بھالا مارا، اور لہو اور پانی اس سے باہر آیا۔ انہوں نے کنفرم کیا کہ یہ مر گیا ہے، اور اس کے بعد اتارا اور اس کو جا کر قبر میں رکھ دیا۔ کیوں؟ وہ خدا کا اکلوتا بیٹا، جس کی وجہ سے، جس کے لیے پوری کائنات بنائی گئی، میں اور آپ بنائے گئے، کیوں وہ صلیب پر جانے کے لیے مجبور ہوا ہے؟ کیوں خداوند کو وہ کام کرنا پڑا جو اس کے دل کے کلیجے کو، دل کے ٹکڑے کو نکال کر میرے اور آپ کے لیے مصلوب ہونے کے لیے دینا پڑا؟ کبھی سوچا ہے اس فگر کو؟ کبھی امیجن کیا ہے اس صلیب کو؟ کبھی سوچا ہے کہ میرا یا آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی اس صلیب پر جائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ مگر خدا نے ایک لفظ میں نہیں سوچا، خدا نے ایک لمحہ میں نہیں سوچا، اور میرے اور آپ کے لیے اسے مصلوب ہونے کے لیے دے دیا۔ جب میں خدا کی صلیب کو دیکھتا ہوں تو مجھے ڈر لگتا ہے، مجھے خوف آتا ہے۔ کیوں؟ کیا آپ کو کبھی ایسا خوف آتا ہے؟ دوبارہ سوچ کر دیکھیے کہ اس کے ساتھ کیا کیا ہوا۔ کلام میں بھی پڑھا 53 کے اندر کہ ہم نے اسے خدا کا مارا اور کوٹا اور ستایا پایا۔ اس کی شکل اتنی ڈیفرنٹ تھی کہ لوگ اس کی شکل کو پہچان تک نہ پاتے تھے۔ اس کے سر پر وہ کانٹوں کا تاج، جو ہیرو اور یشب کا تاج پہننے کے لائق تھا، اس کے سر پر انہوں نے کانٹوں کا تاج بنا کر گود کر رکھ دیا۔ لہو اس کے شریر سے، اس کے سر سے، اس کے جسم سے بہتا ہے میرے اور آپ کے لیے۔
بٹ ڈرنے کی بات یہ نہیں ہے، میرا خوف اس صلیب سے یہ نہیں ہے کہ صلیب پر کیا ہو رہا ہے، کیونکہ کلام کہتا ہے کہ یہ ہونا لازمی تھا تاکہ میرے اور آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں، مگر میرا خوف جو ہے وہ خوف اس لیے ہے کہ یشوع مسیح کا اس پر رسپانس کیا ہے۔ یہ بات جاننا زیادہ ضروری ہے کہ خدا یشوع مسیح کا اس انجسٹس، اس وائلنس کے اوپر اس کا رسپانس کیا ہے۔ کیا میرے اور آپ کا رسپانس یشوع مسیح کے جیسا ہے؟ کیا یشوع مسیح نے جب اس کے منہ پر تھپڑ مارے گئے اس نے پلٹ کر تھپڑ مارا؟ کیا یشوع مسیح کے سر پر جب کانٹوں کا تاج رکھ دیا گیا کیا یشوع مسیح نے ان سے ریٹیلیٹ کیا؟ کیا یشوع مسیح کے منہ میں جب وہ سرکہ ڈالا گیا کیا اس نے اس سرکے کو واپس ان کے منہ پر تھوکا؟ کیا جب یشوع مسیح کے منہ پر تھوکا گیا کیا اس نے واپس اگل کر تھوکا؟ وہ چاہتا تو صرف ایک فرشتہ آسمان سے بلاتا اور پوری دنیا کو نیست و نابود کر دیتا، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے کیا کیا؟ کیا کیا؟ کلام کہتا ہے اور اس نے کہا اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ اے باپ ان کو معاف کر کے نہیں جانتے یہ کس کو چھو رہے ہیں۔ میں تیرا اکلوتا بیٹا ہوں، میں جس کے بال کو تو کبھی ختم نہ ہونے دیتا، جس کے وسیلے تو نے پوری کائنات کو رچ دیا، جس کے لیے تو نے بڑے بڑے معجزے کیے، جس کے ذریعے تو نے معجزے کیے، آج یہ اس کو چھوتے ہیں، آج یہ اس کو تھپڑ مارتے ہیں، اس کو لعان کرتے ہیں، اس کے سر پر کانٹوں کا تاج پہناتے ہیں۔ The brutal death the Roman have learned was crucifixion. The most brutal death. میں آپ کو اگر ایک پن 3 گھنٹے تک چباتا رہوں نا، that will be unbearable for you and for me because we are human. He was human at the same time he was God because he was suffering as a human. وہ شریر کے اندر انسان کی طرح تڑپ رہا تھا، مگر خدا کے اکلوتے بیٹے کی طرح میرے اور آپ کے گناہوں کو اٹھا کر اس صلیب پر مر رہا تھا تاکہ اس کے مارے جانے کے وسیلے میرے اور آپ کے گناہ معاف ہو سکے۔ And that is what our God, my friend, that is what our God, when he said, اے باپ ان کو معاف کر چکے نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ He forgave them. اس نے ان کو وہی معاف کیا، ان کو واپس موت نہیں کیا، ان سے بدلہ نہیں لیا، ان کو وہی جو اس کے ساتھ انسان اس کے ساتھ کرتے تھے، اس کے کپڑوں کو بانٹ لیا، انہوں نے کپڑوں کو بانٹ لیا۔ اس سے زیادہ لعان اور کسی کے ساتھ کیا ہو سکتی ہے؟ People were crying but he wasn't because he knew کہ وہ ایسا مر رہا ہے جو صلیب پر مرنا ضروری ہے تاکہ میرے اور آپ کے گناہ اٹھا کے لے جائے۔ He didn't judge them. He didn't condemn them. اس نے کہا نیائے میں ابھی نہیں کروں گا، نیائے کا ٹائم آئے گا، نیائے کا ٹائم آئے گا، جسٹس کا ٹائم آئے گا جب میں اس باپ کی دی ہوئی گدی پر بیٹھوں گا اور تم سب کا نیائے کروں گا۔ میں ابھی تمہارا نیائے نہیں کر رہا۔ He never judged them. He never condemned them. He never took revenge from any one of them. Jews or Greeks or Gentiles, never. اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے ان سب کو معاف کیا، گورے تھے، کالے تھے، سفید تھے، سیاہ تھے، گنہگار تھے، راست باز سے، سب کو معاف کیا۔ وہی کھڑے کھڑے سب کو معاف کیا جو وہ صلیب پر ہی تھا۔ 3 گھنٹے کی اس ستاؤ کے باوجود کتنا درد، کتنی تکلیف، کتنی مشکل وہ صلیب پر سہ رہا ہے، اور اس کے باوجود کہہ رہا ہے باپ ان کو معاف کر کے نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ ان کے لیے دلیل دے رہا ہے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ Now, what do we learn from him? If we don't learn anything from Jesus, we are here for nothing. Right? اگر ہم خدا سے کچھ سبق نہیں لیتے، کچھ سبق نہیں لیتے تو ہم بیکار ہیں یہاں بیٹھنا ہے۔ آپ صرف سے یہاں پر کچھ کرنے کے لیے آئے، I don't know what you are doing here. خدا کا کلام سننا ہے تو دھیان سے سنیے۔
खुदा का कलाम सुनना है तो इस पर चलना सीखें। What do we get from this gospel what we just read? हमें इस कलाम से जो खुदा का पहला वर्ड है, इससे सीखने को मिलता क्या है? सीखने को मिलता है how he created us in his own image, right? उसने हमें अपने स्वरूप में, आप उनको क्या कहते हैं, अपनी शक्ल में गढ़ दिया, right? अपनी शक्ल में बना दिया और उसने कहा do you love me? If yes, obey my commandment. अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों की पैरवी करो। उसका हुक्म है आए बाप उनको माफ कर क्योंकि नहीं जानते ये क्या करते हैं। हम में से कितने हैं जो किसी से रिवेंज करने से पहले सोचते हैं कि आए बाप मुझे पहले मौका दे के मैं इनको माफ करूं क्योंकि ये नहीं जानता या नहीं जानती ये क्या करते हैं। कोई हमारे आगे पीछे आके हरण मारता है, कहते हैं व्हाट, how dare you, how dare you harm me, is that right? क्यों? क्योंकि खुदा यीशु मसीह के पीछे चलने वाले नहीं हैं, हम दुनिया के पीछे चलने वाले हैं। एंड दैट्स द दुनियावी रिस्पॉन्स। दुनिया का रिस्पॉन्स यही होता है कि आप एक थप्पड़ मारे तो दूसरा थप्पड़ करने की जगह आप उसको घुसा मारिए। Is that right? That's what our word is teaching you. Tit for tat. पत्थर का जवाब ईंट से दे और ईंट का जवाब निकाल मिसाइल निकले है तेरे पास में। हम ये दुनिया से सीखते हैं, हमारे बच्चे स्कूलों में ये सीखते हैं, right? That's what not God is asking us to learn. We don't do violence for violence, my friend. तुम एक उम्दा कौम हो, चुनी हुई कौम, तुम में और दूसरों में फर्क होना चाहिए। अब मैं आपको एक ऐसी बात बताऊंगा जो आपको सुनकर लगेगा कि ये झूठ बोल रहा है। खुदावंद यीशु मसीह ने हमको चुना और वो सबके लिए सलीब पर नहीं हुआ। आप सोच रहे हैं मैं कहूंगा हुआ नहीं, उसने चुने हुए लोगों के लिए सलीब सही और सिर्फ उनके लिए ही सलीब पर गया। उस कहता है जितने तूने मुझे दिए हैं उनमें से एक भी, सिर्फ एक को छोड़कर मैंने ना खोया। इससे पहले कि दुनिया की नींव रखी गई मैंने तुम्हारे नाम जीवन की पुस्तक में, द बुक ऑफ लाइफ इज ऑलरेडी रिटन। क्या है तुम्हारे नाम इस जीवन की पुस्तक में? अगर है तो फॉरगिव, दिस इज हाउ जीसस डिड। वो कहता है बाप इनको माफ कर क्योंकि नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। हम में से कितने हैं जब अपने किसी दूसरे से बात करते हैं तो बात करने से पहले सोचते हैं आए बाप इनको माफ कर क्योंकि नहीं जानते क्या करते हैं। जब हम फेसबुक के ऊपर या इंस्टाग्राम के ऊपर या ट्विटर के ऊपर अपना रिस्पॉन्स लिख रहे होते हैं, कितने सोचते हैं कि बाप इनको माफ करिए नहीं जानते क्या करते हैं। जब कोई आपको गाली देता है, लान तान करता है, आपके ऊपर थूकता है, कितने हम में से, खासतौर से मसीहों की बात कर रहा हूं मैं, गैर कौमों की बात नहीं कर रहा, क्योंकि गैर कौमों के लिए खुदा यीशु मसीह नहीं मरा, मेरे और आपके लिए मरा। उसने आपके लिए फिदिया दिया, अपना लहू आपके ऊपर लगाया और आपके लिए कहा है बाप इनको माफ करके नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। Do we think about before we respond to anything? हम व्हाट्सएप के ऊपर रिप्लाई लिखते हैं, उसमें साफ दिखता है कि हमारी रूडनेस, हमारा वायलेंस हमारे उन वर्ड्स से दिखाई देता है। इज दैट राइट? है कोई गलत तो मुझे बता दो। नहीं, हम रिस्पॉन्स वायलेंस को वायलेंस से रिस्पॉन्स करते हैं। मगर वो कहता है उसने हम सबका फिदिया देने के लिए वो बदकारों में गिना गया। हम में से कितने बदकारों में गिनना चाहते हैं? हम अपने आप को बेस्ट ऑफ द बेस्ट दिखाते हैं, राइट? कलाम नहीं कहता मेरे भाइयों बहनों कि हमारी जरूरत हमें बेस्ट या बेस्ट दिखाने की है। वो कहता है जो पिछले हैं वो आगे किए जाएंगे, जो पूछ है उनको सर बनाया जाएगा। हम सब सर बनने की कोशिश कर रहे हैं। है कोई हमें से ऐसा जो पूछ बनने की कोशिश कर रहा? हम उन फकीर फरीसियों की तरह हैं जो चौक पर खड़े होकर दुआएं करते हैं और अपना नाम सबसे ऊपर दिखाना चाहते हैं, राइट? खुदावंद ऐसे लोगों के लिए नहीं मरा,
उसने ऐसे लोगों के लिए सलीब नहीं सही, उसने ऐसे लोगों के लिए दुआ नहीं करी कि ऐ बाप इनको माफ कर, कि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। वो कहता है डू नॉट एड वायलेंस टू दिस वर्ल्ड। ये गैर कौमें बड़ा वायलेंस करेंगे यारो, मगर तुम ना करना, क्योंकि तुम चुने हुए हो, क्योंकि तुम अलग किए गए हो इस ग्रुप से। तुम बकरियां नहीं हो, तुम भेड़े हो। भेड़ों की माने नाटक करो ना, बकरियों की माने नहीं। बिकॉज आई नेवर गिव माई लाइफ फॉर एनीवन देन यू। So do not add violence to this world, my friend. There is already enough violence in this world. Do not add more. But stand against violence. Stand against injustice. Stand against what is right. Because तुम मसीह हो, तुम कोई टॉम डिक एंड हैरी नहीं हो जो पैदा हुए और मर गए, नहीं। God has shed His blood. उसने हमारे लिए, मेरे और आपके लिए अपने लहू को बहाया, क्योंकि वो नहीं चाहता कि तुम में से एक का भी नाम उस जीवन की पुस्तक में से काटा जाए। नहीं काटा जाएगा, चिंता मत करो। यू आर बॉट बाय हिज ब्लड। तुम उसके लहू के वसीले खरीदे गए हो, और उसके लहू के वसीले ही उस फिरदौस में जाओगे, उस जन्नत में जाओगे जो उसने लिए आपके लिए तैयार करेगी। खुदा आपको बहुत बरकत दिया होगा। खुदावन आपका शुक्र है कि आपने सलीब पर जान दी, ताकि मेरे और हम सब के गुनाह माफ किए जा सके। खुदावन हमें मुआफ करना सिखा, ताकि हम आपकी शक्ल में अपने आप को तब्दील कर सके और दुनिया के लिए एक जिंदा नमूना बनकर इस दुनिया में कायम रह सके। खुदावन यीशु मसीह के वसीले से आमीन।